वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं कि 18वीं तरमीम पार्लियामेंट के मौजूदा इजलास में मंजूर हो सकेगी या नहीं। इस वक्त मेरे पास साबिक मिनिस्टर फॉर लॉ जनाब खालिद रांझा साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू द शो। रांझा साहब, पार्लियामेंट इज सपोज्ड टू बी सुप्रीम। अगर ये आईनी इस्लाहात कमेटी पार्लियामेंट में जो सिफारिशात देगी उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है? जी, चैलेंज में तो कोई अपना ममानत नहीं है जी जी। कि क्या सुप्रीम कोर्ट इंटरफियर करेगी कि नहीं। मैं समझता हूँ आम हालात में सुप्रीम कोर्ट वुड नॉट स्ट्राइक डाउन एनी प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। जी, लेकिन यहाँ तो वकला हमने देखा है कि वकला रहनुमा और खुद कह रहे हैं कि वो जो अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस का है वो तरीक़ेकार को वो चैलेंज करेंगे इन द सुप्रीम कोर्ट। तो आपको लगता है कि सुप्रीम कोर्ट उनके हक में फैसला दे? उसमें जो बात चल रही है ना, जो अंडर करंट है, जी जी, अंडर करंट इज के जैसे वी आर ऑल हैविंग अ स्टेटस को माइंडसेट। जी जी, जो सुपीरियर अदलिया है उसका भी स्टेटस को माइंडसेट है कि जो तरीकाकार हमारा जजेस को अपॉइंट करने का है उसको रहने दिया जाए। तो स्टेटस को से इस वक्त हमें निकलना होगा। मेरा ख्याल हमें निकलना चाहिए, इसलिए कि अब तक ये जो मैकेनिज्म है ऑफ जजेस का अपॉइंटमेंट का, जी जी, ये कामयाब नहीं हुआ। अच्छा, इसलिए पिछले 60 साल में आला जी आप देखिएगा, जब भी कभी कोई अपॉइंटमेंट हुई है जजेस की जी, तो हमने उंगलियां उठाई हैं, ये फलां का आदमी है, फलां का आदमी है, ये फलां ये अपॉइंट। आपने दो चीज़ें की निशानदेही की है, जी जी, एक तो नेपोटिज्म की और अकबरा परवरी की, जी जी, और दूसरा आर्बिट्रीनेस की। हत्ता के कितनी अकीदत है लोगों को चीफ जस्टिस पाकिस्तान के साथ, लोग किस हद तक उनकी पूजा करते हैं, लेकिन जो उन्होंने फैसला किया है जज के अपॉइंटमेंट के ऊपर, बेशुमार लोग उंगलियां उठा रहे हैं। ये कल परसों कन्वेंशन थी जी जी, और जो बलूचिस्तान के लोग थे वो कह रहे थे कि जी उन्हें रिजर्वेशंस हैं ऑन द चॉइस ऑफ पीपल जज। तो इसलिए है कि देखे ना, हर साल हमारे यहाँ वो भी जज रहे हैं हु केम टू द फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन, CSP ऑफिसर थे जी, क्यानी साहब वगैरह, कभी किसी ने उन पे उंगली नहीं उठाई। जी जी, हर साल 15-20 लड़के लड़कियां जो हैं वो CSP बनते हैं, जी जी, कभी किसी ने उंगली नहीं उठाई। इसलिए दे कम थ्रू अ मैकेनिज्म। ठीक है, तो आप समझते हैं कि इस तरह का मैकेनिज्म फॉर जजेस भाई मैं ये चाहता हूँ कि जैसे यही प्रॉब्लम हिंदुस्तान में थी, जी जी, उन्होंने बना दिया सूबाई लेवल पे एक प्रेसिडियम ऑफ जजेस, चीफ जस्टिस एंड 3 more जजेस, जी जी, a प्रेसिडियम ऑफ जजेस एट द सुप्रीम कोर्ट, चीफ जस्टिस एंड 3 more जजेस। जी, और ये दो जो हैं कलेक्टिव विजडम वाले लोग, वी कैन कन्वर्ट देम इनटू अ कमीशन फॉर सिलेक्शन ऑफ जजेस। जी जी, एक हमावक्त कमीशन हो, जी जी, और ताकि कोई बंदा ये ना कहे ये फलां का आदमी आ गया, ये फलां का आदमी बैकडोर से आ गया। जी, और जब कोई जज अब बनाते हैं बतौर MP MNA सेंटर और बात है, लेकिन जज को बनाने के बाद अगर ऐसी उसके ऊपर लोग निशाने लगाए तो फिर वो उसका जो निज़ाम अदल है उस पे इस्तेकाम नहीं आता। इस वक्त हमें लाइन पे ज्वाइन कर रहे हैं जनाब इकबाल जफर झगड़ा साहब, PMLN के रहनुमा हैं। अस्सलाम वालेकुम झगड़ा साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। झगड़ा साहब, मुझे स्टूडियो में मेरे साथ खालिद रांझा साहब मौजूद हैं। झगड़ा साहब, आप बताएं कि पार्लियामेंट इज सुप्रीम, लेकिन ये जो वकला रहनुमा की तरफ से कहा गया है कि अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस को वो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे, तो उस पर आपकी क्या व्यूज हैं? देखिए जी, मैं समझता हूँ कि ये उनका हक है चैलेंज करने से, तो उनको नहीं रोका जा सकता। लेकिन जिस तरह अभी रांझा साहब ने भी फरमाया कि मौजूदा हालात में जो कुछ भी हो रहा है और जो एक सिस्टम प्रपोज किया गया है अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस के लिए, तो उसको अगर वकला साहिबान भी गौर से देखें, बल्कि इनके साथ इस पे, तो मैं समझता हूँ कि जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी फ्रेम हो रहा था तो इन तमाम वकला की भी बीच में राय ली गई थी और सब ने ये कहा था कि ये एक बहुत आइडियल दस्तावेज जो है बड़ी अरसे बाद इस मुल्क को मिली है, और अगर इस पे अमल किया जाएगा
تو انشاءاللہ اس ملک میں یہ جو مسائل ہیں یہ حل ہوں گے. میں آپ سے یہاں یہ پوچھوں گی کہ ریسٹوریشن آف جوڈیشری کے اندر پی ایم ایل این نے ایک بہت بھرپور کردار ادا کیا اور باقی پولیٹیکل پارٹیز بھی آپ کے ساتھ تھیں, تو اب آپ کو لگ رہا ہے کہ وکلاء اور جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان میں کوئی کانفرنٹیشن کی صورت نظر آ رہی ہے؟ بیکاز پولیٹیکل پارٹیز تو ساری اس میں انوالوڈ ہیں پارلیمانی کمیٹی میں. جی میرے خیال میں کہ پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے تو کوئی ایسا مسئلہ درپیش نہیں ہے. جی وکلاء کے طرف سے کچھ تھوڑی سی بات میں سمجھتا ہوں کہ مشکلات نظر آ رہی ہیں, بٹ آئی ایم ویری ہوپ فل, کیونکہ یہ جب سپریم کورٹ میں جائے گا تو یقیناً جو اعلیٰ عدلیہ ہے وہ تو یہ بات سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ان کے لیے بہتر ہے, اور اس کو یقیناً اس پہ وہ زیادہ زور نہیں دیں گے کہ اس پہ عمل کیا جائے یا اس کو چینج کیا جائے یا پارلیمنٹ کے جو فیصلے ہیں یا امینڈمنٹس ہیں ان کو روکا جائے. I think under the circumstances they would not do that. جی جھگڑا صاحب, آپ کی پارٹی اس وقت پختونخوا نام کو اپوز کر رہی ہے, جبکہ جب پیر صابر شاہ کی حکومت تھی اور آپ کی پارٹی کی حکومت تھی ان دا نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس, تو اس وقت آپ لوگوں نے پختونخوا نام کو ایکسیپٹ کیا تھا, اور ابھی جو ووٹ بھی ہوا تھا حالیہ میں سرحد اسمبلی, اس میں بھی آپ کے ایم پی ایز نے اس کے لیے ووٹ دیا, تو اب آپ یہ اپوزیشن میں کیوں ہیں اس نام کے اوپر؟ تھینک یو جی, لیٹ می میک اٹ کلیئر, یہ بڑا ابہام ہے کہ جی پیر صابر شاہ کی حکومت میں, ایک تو وہ پیر صابر شاہ کی حکومت میں نہیں تھا, سردار احمد خان جو تھے وہ چیف منسٹر تھے, قرارداد لائی گئی تھی, اور میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اس قرارداد کو ہرگز پی ایم ایل این نے سپورٹ نہیں کیا, بلکہ ایبسٹین کیا تھا آن دا ریکویسٹ آف اے این پی, کیونکہ ہماری الائڈ پارٹی تھے اور انہوں نے کہا چلیں جی اگر آپ سپورٹ نہیں کرتے تو کم از کم ہماری فیس سیونگ کے لیے اس کو آپ اپوز نہ کریں, تو ہم نے ایبسٹین کیا تھا. تو جھگڑا صاحب قرارداد پاس ہو گئی تھی اس وقت؟ جی قرارداد پاس ہو گئی تھی, قرارداد پاس ہو گئی تھی, بٹ اٹ واز ناٹ یونانیمس, ہم نے سپورٹ نہیں کیا تھا اور سلیم سیف اللہ وغیرہ نے اپوز کیا تھا اس کو. جب یہ مسئلہ آپ نے حل کرنا ہے تو نام دیں, ضرور دیں, چلیں ہم بھی کہتے ہیں شمال مغربی سرحدی صوبہ ٹھیک نہیں ہے, دوسرا نام دے دیں, لیکن ایسا نام دیں کہ اس صوبے میں مزید ایک یونٹی نظر آئے, نہ کہ ہم ڈس یونٹی کی طرف صوبے کو لے جائیں. جھگڑا صاحب, ان دی اینڈ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ یہ جو ڈیلے آ رہا ہے یہ آئینی کمیٹی کا پیش کرنے میں ان دا نیشنل اسمبلی اینڈ ان دا سینٹ, تو اس میں ڈو یو تھنک کہ یہ گڈ انف ریزن ہے کہ ایک پختونخوا کے نام کے پیچھے آپ لوگ یہ سارا پروسیس ڈیلے کریں؟ دیکھیں 17ویں امینڈمنٹ ایک ایسا بدنما داغ ہے کہ اس کو ہٹانے کے لیے تو کوئی شرط رکھنی نہیں چاہیے, ہم کوئی نہیں رکھ رہے, ہم ان اور جماعتوں سے بھی یہی ریکویسٹ کر رہے ہیں. لیٹ می میک اٹ کلیئر آلسو کہ اس وقت پروونشل اٹانومی پہ بھی میاں مسلم لیگ نون نے کمپلیٹ یونانیمٹی کے ساتھ جتنا بھی کہا گیا ہے ہم نے کیا ہے, بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ ابھی اگر خدا نخواستہ یہ موقع مس کر دیا ان پارٹیز نے, این پی نے اور دوسری نے, تو یہ ذمہ داری ان پہ ہوگی. ہم کوئی ہرڈل نہیں کریٹ کر رہے, ہم کہتے ہیں بھائی ان چیزوں کو بلا شرط منظور کریں, نہ تو 17ویں ترمیم کی ریپیل پہ نہ ہم شرط رکھیں نہ این پی رکھے, کوئی بھی جمہوری قوت جو ہے اس کو یہ حق اس لیے نہیں پہنچتا کہ دیکھیں یہ 73 کے آئین کو درست کرنا ہے, اور اس 73 کے آئین کو این پی کے بھی قیادت نے, بزرگوں نے دستخط کیا ہوا ہے. اگر یہ اس پہ شرطیں رکھ رہے ہیں تو پھر اپنے قیادت اور بزرگوں کے جو وہ تھے اپروول تھی یہ اس سے پیچھے ہٹ رہے ہیں. اور میں نے تو آج بھی یہ بیان دیا ہے کہ دین اٹ کمز انڈر black mailing. It is not condition, it is black mailing. Thank you very much Jhagra Saab for being with us here today. رانجھا صاحب, آپ نے جھگڑا صاحب کی بات سنی, اس سب پہ ہم بات کرتے ہیں, بٹ وی ہیو ٹو ٹیک اے بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا.